सऊदी खवातीन का बिकिनी फैशन शो इस्लामी अहकामात की तौहीन का एक कदम उठा लिया गया। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हर गुजरते दिन के साथ सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान सऊदी अरब की रिवायात के साथ साथ वहाँ के माशरे में ऐसी तब्दीलियां ला रहे हैं जिनसे आलम इस्लाम में बेचैनी बढ़ती चली जा रही है। कुछ अर्सा कबल रियाज फेस्टिवल सीजन 2 में जिस तरह से बेहयाई और खुली फहाशी का मुजाहरा किया गया और शराबों के जाम उठाए गए, वो मनाजिर आप सब ने देखे होंगे। इसके साथ साथ सऊदी अरब में औरतों की ड्राइविंग से पाबंदी हटाना, बगैर महरम के सफर करने की इजाजत देना, सऊदी अरब में अमल बिल मारूफ व नही अनिल मुनकर नाम की इखलाकी पुलिस का वजूद खत्म करना और दीगर ऐसे बेशुमार इकदामात भी सऊदी अरब के रिवायत पसंद इस्लामी मुआशरे में मुतारिफ करवाए गए। इन तमाम इकदामात का असर ये हो रहा है कि सऊदी मुआशरा, जो बड़ी हद तक इस्लामी मुआशरा था, अब बहुत तेजी से मॉडर्नाइजेशन के असरात कबूल कर रहा है और मगरबी दुनिया की हर खराबी और कबाहत वहां पर तेजी से दाखिल हो रही है। हाल ही में सऊदी अरब ने अपनी तारीख में पहली बार बिकिनी पहनी हुई मॉडल्स का एक फैशन शो मुनक्किद करवाया है, जिसने बड़ी तेजी से खबरों में जगह बनाई है। सऊदी अरब का ये इकदाम पूरी इस्लामी दुनिया में नापसंदीदगी की निगाह से देखा जा रहा है, क्योंकि सऊदी अरब वो सरजमीन है जहां हरमैन शरीफैन मौजूद हैं और इनके तकद्दुस के तकाजे पामाल किए जा रहे हैं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि सऊदी अरब में बिकिनी पहनी हुई इन मॉडल्स का ये फैशन शो मुतारिफ करवाने के पीछे असल मकसद क्या है और सऊदी अरब में मौजूद मजहब पसंद तबके इस बारे में खामोश क्यों हैं। तो प्यारे साथियों, आज से कुछ अर्सा कबल हमने आपको अपनी एक वीडियो में बताया था कि सऊदी अरब ने अमेरिका के साथ इसराइल को तस्लीम करने की डील फाइनल कर ली है। इस डील में जहां जदीद तरीन मिलिट्री हार्डवेयर शामिल है, वहीं पर कुछ ऐसी शराइत भी हैं जिनको मुआहदे की शराइत के लिहाज से पब्लिक नहीं किया गया और इस मुआहदे को सीक्रेट रखा गया है। जहां तक मिलिट्री हार्डवेयर और दीगर मुआशी फायदों की बात है, इनमें अमेरिका ने सऊदी अरब को जदीद तरीन F-35 तैयारे देने की यकीन दहानी करवाई है। इसके साथ साथ सऊदी अरब को सिविलियन न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी तक रसाई देने का वादा भी किया गया है। यानी सऊदी अरब तारीख में पहली बार न्यूक्लियर रिएक्टर्स के जरिए बिजली पैदा कर सकेगा और 2 साल बाद इन्हीं न्यूक्लियर रिएक्टर्स को इस्तेमाल करते हुए एटम बम बनाने की तरफ भी जा सकेगा। अब ये सारी की सारी मराहत इसराइल, जो अमेरिका का बगल बच्चा है, इसे तस्लीम करने के एवज सऊदी अरब को दी जा रही है। इससे आप अंदाजा लगाइए कि क्या इसराइल को तस्लीम करना इतना ही आसान है कि इसके एवज इतना कुछ मिल जाए? तो इसका जवाब नहीं में होगा। यूं तो सऊदी अरब के ऊपर जो सबसे बड़ी शर्त है वो इसराइल को तस्लीम करने की है, लेकिन इसके साथ साथ कुछ छोटी शर्तें भी शामिल हैं जिनका अवाम को बिल्कुल भी आइडिया नहीं है। इन्हीं में से एक शर्त सऊदी अरब मुआशरे को एक आइडियल इस्लामी मुआशरे से एक आम मगरबी मुआशरे में तब्दील करना भी है, जिसके लिए मौजूदा सऊदी वली अहद प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान बड़ी तेजी से काम कर रहे हैं। सऊदी अरब में मजहबी पुलिस, जो अमर बिल मारूफ व नही अनिल मुनकर का काम करती थी, बुराइयों को रोकती थी और नेकियों की हौसला अफजाई करती थी, इस पुलिस को खत्म कर दिया गया है। मुल्क में शराब खाने खुल चुके हैं और शराब की फरोख्त के लिए किसी किस्म का कोई चेक एंड बैलेंस भी नहीं बनाया गया। इसे आप आसानी से अंदाजा लगा सकते हैं कि सऊदी मुआशरे में शराब को फरोग देने पर काम किया जा रहा है। इसके साथ साथ सऊदी खवातीन के लिबास पर मौजूद पाबंदियां भी उठा ली गई हैं। यानी अब सऊदी खवातीन हर तरह का लिबास पहनने में आजाद होंगी, बल्कि एक कदम और आगे बढ़ाते हुए इस्लाम की बुनियादी तरीन हुक्म यानी औरत के महरम के बगैर सफर करने को भी दुरुस्त करार दे दिया गया है और इस सिलसिले में इस्लामी तालीमात का बिल्कुल ख्याल नहीं रखा गया। इस मॉडर्नाइजेशन की वजह से अब सऊदी खवातीन बड़ी तेजी से प्राइवेट और गवर्नमेंट सेक्टर्स में जॉब हासिल कर रही हैं और मुल्क की मईशत में अपना हिस्सा डाल रही हैं। प्यारे दोस्तों, अगर बात यहीं तक रहती तो शायद काबिल कबूल भी होती, लेकिन सऊदी अरब यहीं पर नहीं रुक रहा। इसकी वजह साफ जाहिर है कि इन्हें इनके अमरीकी आकाओं की जानिब से सऊदी मुआशरे को मुकम्मल तौर पर ट्रांसफॉर्म करने का ठेका दे दिया गया है। इससे पहले कि सऊदी हुक्मरान अमरीका की इस ख्वाहिश के आगे चट्टान बनकर खड़े रहे, लेकिन मौजूदा प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान खुद भी ऐसी तबीयत रखते हैं, इसलिए वो इन तमाम इकदामात को पूरा करने पर दिलो जान से राजी है। इस सारी सूरत हाल में मौजूदा सऊदी बादशाह की भी अहमियत खत्म हो जाती है, क्योंकि इन्हें भी डरा दिया गया है कि अगर इन इकदामात के खिलाफ कुछ किया गया तो किसी भी अंडर कवर ऑपरेशन के जरिए सऊदी बादशाह को रास्ते से हटाकर मौजूदा प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान को बादशाह बना दिया जाएगा। अगला अहम कदम सऊदी मुआशरे में ग्लैमर इंडस्ट्री यानी शोबिज इंडस्ट्री को फरोग देना है।
آپ جانتے ہیں کہ اس سے پہلے سعودی عرب میں کسی بھی قسم کی ڈرامہ یا فلم انڈسٹری موجود نہیں تھی، جبکہ باقی پوری مسلم دنیا میں فیشن اینڈ گلیمر انڈسٹریز موجود تھی۔ خاص طور پر ترکی میں بے حیائی کے تمام لیولز کراس کر لیے گئے ہیں، اور یہی کچھ اب سعودی عرب میں بھی ہونے جا رہا ہے۔ سعودی عرب کی تاریخ میں پہلی بار بحیرہ احمر میں موجود ایک سعودی جزیرے پر بکینی پہنی ہوئی سعودی ماڈلز کی فیشن پریڈ منعقد کروائی گئی ہے، جس کو سعودی عرب کے سرکاری میڈیا نے بھی پورے پروٹوکول کے ساتھ آن ایئر کیا ہے۔ سعودی عرب کی جانب سے اس قدم نے پورے ملک میں بے چینی کی لہر دوڑا دی، لیکن لوگ اس کی مخالفت میں دبی دبی آواز میں بات کرنے کے سوا کوئی عملی قدم اٹھانے کی جرات بھی نہیں کر سکتے، اور اس کی ایک وجہ بے حد عجیب و غریب ہے، اور وہ بھی ہم آپ کو بتا دیتے ہیں۔ ناظرین گرامی، جب سے سعودی ولی عہد پرنس محمد بن سلمان نے اقتدار سنبھالا ہے، وہ ایک ظالم جابر اور اپنے فیصلوں کو نافذ کرنے میں بے رحمی کی حد تک سخت گیر حکمران کے طور پر مشہور ہوئے ہیں۔ ان کی سخت گیری اور ظلم سے شاہی خاندان کے افراد بھی محفوظ نہیں رہے، اور اپنا فیصلہ منوانے کے لیے انہوں نے ہر طرح کے ظلم و تشدد اور جبر کو جائز سمجھتے ہوئے ظلم کی تمام حدیں پار کر دی۔ محمد بن سلمان کے اسی رویے اور ان کی بے رحم طبیعت کی وجہ سے سعودی عرب کے تمام لوگ بے حد خوفزدہ ہو گئے، کیونکہ کوئی بھی مرنا نہیں چاہتا، اور پرنس محمد بن سلمان نے ان سب کو موت کا خوف دلا کر اپنے قبضے میں کیا ہوا ہے۔ سعودی عرب میں موجود مذہبی اشرافیہ جو سعودی عرب میں اسلامی قوانین اور احکام کے نفاذ کی ذمہ دار تھی، انہیں بھی اس محمد بن سلمان نے دھونس، طاقت اور لالچ کے مرکب سے اپنے قابو میں کر لیا ہے، اور سعودی عرب میں موجود علماء کرام سے اپنی مرضی کے فتوے لیے جا رہے ہیں۔ اگر کوئی عالم دین اس طرح کے فتوے دینے سے انکار کرتا ہے تو اسے کسی نہ کسی جھوٹے جرم میں گرفتار کر کے شدید اذیتیں دی جاتی ہیں، اور بہت سارے علماء کرام تو ایسے بھی ہیں جنہیں راتوں رات پراسرار طریقے سے قتل کروا دیا گیا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ سعودی عرب کے اندر موجود اس مذہبی اشرافیہ کی جانب سے بھی سعودی عرب کے ان بولڈ اور بے حیا اقدامات کی مذمت سامنے نہیں آ رہی، کیونکہ وہ لوگ یا تو دولت کے ہاتھوں بک چکے ہیں، یا پھر انہیں دھونس اور طاقت کے ذریعے اپنا ہم نوا بنا لیا گیا ہے۔ یہ صورتحال بے حد خطرناک ہے، اور آنے والے دنوں میں حرمین شریفین کی مقدس سرزمین بھی سعودی عرب کی جانب سے شروع کی جانے والی گلیمر انڈسٹری کی زد میں آ جائے گی، اور وہ دن بھی دور نہیں جب ہم حرمین شریفین کے مقدس شہروں میں اس طرح کی انڈسٹریز کے آفس دیکھیں گے، اور وہاں پر اس بے حیائی اور منافقت کا ننگا ناچ ہوگا۔ یہ تصور ہی انتہائی ہولناک ہے، لیکن اس پورے ملک کو اپنی ملکیت سمجھتے ہوئے پرنس محمد بن سلمان ہر قسم کی رکاوٹ کو بزور طاقت گرانے کا تہیہ کر چکے ہیں۔ اس وقت تک اس بے حیائی پر مبنی ننگے فیشن شو پر سعودی عرب میں سے کوئی آواز اس کی مخالفت میں نہیں اٹھی، اور بکینی پہنی یہ تقریباً برہنہ سعودی خواتین ایک لحاظ سے پورے سعودی معاشرے کے منہ پر ایک زوردار تمانچے کی حیثیت رکھتی ہیں، جو اپنی اسلامی اقدار کی حفاظت کرنے میں ناکام رہے۔ وہ دن دور نہیں جب یہ سب کچھ سعودی عرب میں نارمل بھی ہو جائے گا، اور لوگ اسے انجوائے بھی کرنے لگیں گے۔ اس بے حیائی اور فحاشی کی اسلام میں کوئی اجازت نہیں ہے، اور ان سب باتوں کو جانتے ہوئے بھی سعودی حکومت ہر حال میں اپنے امریکی آقاؤں کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے کسی بھی حد تک جانے کو تیار نظر آتی ہے۔